बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहज्जुद के वक्त की तस्बीह पढ़ो। ये तस्बीह अर्श को हिला देती है। ये तस्बीह आपको अल्लाह का महबूब बनाती है, आपकी हर हाजत फ़ौरन पूरी करवाती है। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपको एक ऐसे वक्त और एक ऐसे वजीफ़े से मुतारिफ करवाने जा रही हूँ जो इस कायनात में मौजूद तमाम ख़जाने, तमाम राहतें, तमाम तस्कीन और अल्लाह की बेमिसाल रहमतें अपने अंदर समोए हुए हैं। ये वो वक्त है जब दुनिया नींद की गहरी चादर ओढ़कर बेखबर हो चुकी होती है, जब इंसान की सदाएं थम चुकी होती हैं और हर तरफ एक गहरी खामोशी का राज होता है। लेकिन यही वो वक्त है जब आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं और अल्लाह ताला की रहमत की मूसलाधार बारिश बरसना शुरू होती है, जिसे तहज्जुद कहते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि अल्लाह हमसे किस कदर मोहब्बत करता है? वो हमें किस तरह अपनी तरफ बुलाता है? वो हमें मजबूर नहीं करता, वो हमें सिर्फ इशारा करता है। हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत ही खूबसूरत और मुस्नद हदीस है जो इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने रिवायत की है। हमारा रब अल्लाह ताला हर रात आसमानी दुनिया पर नज़ूल फरमाता है। जब रात का आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है, फिर वो निदा फरमाता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे ताकि मैं उसकी दुआ कबूल करूं? कौन है जो मुझसे मांगे ताकि मैं उसे अता करूं? कौन है जो मुझसे मगफरत चाहे ताकि मैं उसे बख्श दूं? तसव्वुर कीजिए, वो ज़ात जो तमाम बादशाहों की बादशाह है, जो ज़मीन और आसमानों की खालिक है, वो खुद अपने बंदों को पुकार रही है, उससे पूछ रही है कि मांगो, तुम्हें क्या चाहिए? ये वक्त आम वक्त नहीं है। ये वो लम्हात है जब अल्लाह अपने बंदे से सबसे ज़्यादा करीब होता है। ये वो लम्हा है जब अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई पर्दा हाइल नहीं रहता। दुनिया के तमाम रिश्ते, तमाम बंधन इस एक लम्हे की कुर्बत के सामने ही है। जो शख्स इस खामोशी के आला में बिस्तर छोड़ता है, अपने आराम को अल्लाह की मोहब्बत पर कुर्बान करता है, तो वो रब्बे कायनात के सामने खड़ा होकर दरअसल अपनी वफादारी का ऐलान कर रहा होता है। ये वही वफादारी है जो इस तस्बीह को वो ताकत देती है कि हम उसे अर्श को हिला देने वाली तस्बीह कहते हैं। ये अर्श को हिला नहीं देती, बल्कि उसका मतलब ये है कि उसकी पुकार, इसकी आहोजारी इतनी ताकतवर होती है कि वो फ़ौरन अल्लाह की तवज्जो को अपनी तरफ खींच लेती है। ये तस्बीह सिर्फ अल्फाज का मजमूहा नहीं है, ये एक टूटे हुए दिल और आपकी सच्ची नीयत का एतराफ़ है। क्या आप नहीं चाहते कि अल्लाह की रहमतों का वो दरवाज़ा आपके लिए खुल जाए जहाँ से सिर्फ बरकतें, राहतें और मुकद्दर बदलने वाले फैसले जारी होते हैं? वो शख्स जो तहज्जुद में आंसू बहाता है, वो कभी मायूस नहीं लौटता। मैंने अपनी ज़िंदगी में कई ऐसे वाक़यात देखे हैं जहाँ इंसान की तमाम कोशिशें नाकाम हो चुकी थी, जहाँ उसकी तमाम उम्मीदें दम तोड़ चुकी थी और जहाँ डॉक्टर्स ने भी जवाब दे दिए थे, लेकिन फिर उन मजलूमों और बेकसों ने तहज्जुद से इस मुबारक वक्त का सहारा लिया। एक बहुत ही प्यारा वाक़या आपको सुनाती हूँ। एक नौजवान लड़की थी जिसकी शादी एक ऐसी जगह तय हुई थी जहाँ बज़ाहिर तमाम मसाइल मौजूद थे। उसका कोई हल नहीं निकल रहा था, तमाम रास्ते बंद थे। उसकी बूढ़ी वालदा को किसी ने यही नसीहत की कि अपनी बेटी की किस्मत का फैसला तहज्जुद के सजदों पर छोड़ दो। उस माँ ने 1 माह तक मुसलसल रातों की नींदें कुर्बान की। उस आखिरी तिहाई हिस्से में रब के सामने अपनी बेटी की किस्मत के लिए गिड़गिड़ाती रही। सिर्फ एक तस्बीह पढ़ती रही, जिसे मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। सिर्फ चंद हफ्तों बाद गैब से ऐसा इंतज़ाम हुआ कि वो तमाम रुकावटें एक एक करके ख़त्म हो गई और अल्लाह ने उसकी बेटी के लिए ना सिर्फ बेहतरीन जगह का इंतखाब किया, बल्कि उसकी तमाम माली परेशानियां भी दूर कर दी। ये मौजज़ा नहीं था, ये सिर्फ और सिर्फ तहज्जुद की बरकत थी और इससे ज़िद्दी तस्बीह यानी मंजूर नज़र तस्बीह की ताकत थी, जिसने माँ की हर बात अल्लाह से मनवाई। मोहतरम नाज़रीन, तहज्जुद सिर्फ नमाज का नाम नहीं है, ये रब से बराह रास्त मुलाकात का वक्त है। ये वो टाइम है जो अल्लाह ने ख़ास तौर पर अपने महबूब बंदों के लिए मुख्तस किया है। जो अल्लाह का महबूब बनना चाहता है, उसे उस वक्त बिस्तर छोड़ना ही पड़ता है, और जब कोई बंदा अल्लाह का महबूब बन जाता है तो फिर अल्लाह उसकी हर हाजत को अपनी शान करीमी के खिलाफ नहीं जाने देता। वो कहता है, अगर मेरे बंदे ने मुझसे मांगा है तो मैं उसे ज़रूर दूंगा। ये तस्बीह उसी महबूबियत की कुंजी है। ये आपकी दुआ की कबूलियत की सबसे बड़ी दलील है। मोहतरम नाज़रीन, हमने तहज्जुद के इस मुबारक लम्हे की अहमियत को समझा जब रब्बे ज़ुल जलाल खुद आसमानी दुनिया पर नज़ूल फरमाते हैं और अपने बंदे को पुकारते हैं। अब हम ये देखेंगे कि जब बंदा उस पुकार पर लब्बैक कहता है तो अल्लाह
उस पर इनामात की कैसी बारिशें बरसाता है। उसके बरक्स वो बंदा कैसा नुकसान उठाता है जो इन अनामात से मुंह मोड़कर नाशुक्री की तारीक राह पर चल पड़ेगा। याद रखिएगा, अल्लाह की ज़ात हमें हमेशा उम्मीद और रुजू की दावत देती है। वो हमें ये मौका फराहम करती है कि हम अपनी तकदीर बदल सकें। जब हम तहज्जुद के लिए उठते हैं तो ये अमल सिर्फ एक जिस्मानी हरकत नहीं होता, बल्कि ये हमारी रूह का सफ़र होता है। एक ऐसा सफ़र जो ज़िक्र इलाही से शुरू होता है और सीधा रब की बारगाह में ख़त्म होता है। और ज़िक्र इलाही हयात कल्ब की ज़मानत, अल्लाह का ज़िक्र मोहतरम नाज़रीन रूह की ग़िज़ा और दिल की हयात है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइनुल कुलूब, खबरदार अल्लाह के ज़िक्र ही से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। क्या आपने देखा नहीं कि आज हर शख्स परेशान है, दिल का सुकून ख़त्म हो चुका है। उसकी बुनियादी वजह यही है कि हमने अपने दिल को अल्लाह के ज़िक्र से खाली कर लिया है। ज़िक्र करने वाले और ना ज़िक्र करने वाले की मिसाल ऐसी है जैसे ज़िंदा और मुर्दा की। जो शख्स दिन रात अल्लाह का ज़िक्र करता है, चाहे वो सोते जागते हो, चलते फिरते हो, तो उसका दिल हमेशा ज़िंदा, तवाना और नूर से मुनव्वर रहता है। उसके बरक्स जो अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल रहता है, उसका दिल मुर्दा हो जाता है। उसमें वसवसे, बेचैनी और मायूसी अपना घर बना लेती है। अल्लाह के ज़िक्र का एक अहम हिस्सा नमाज है, जो कि मोमिन की मेराज है। नमाज बंदे की मेराज और कामयाबी की ज़मानत है। खुसूसन तहज्जुद की नमाज अल्लाह की तरफ से बंदे के लिए वो ख़ास इनाम है जो ना सिर्फ दुनिया में कामयाबी की ज़मानत है बल्कि आखिरत की फलाह की भी कलीद है। जो शख्स पाबंदी से नमाज पढ़ता है उसे अल्लाह 4 किस्म के इनामात देता है। दुनिया में सुकून और रिस्क में बरकत, उसकी ज़िंदगी में एक ऐसा नज़्म आ जाता है कि वो गैर महसूस तरीके से दुनियावी परेशानियों से महफूज रहता है। बातिन में नूर और ईमान में पुख्तगी, उसका चेहरा और दिल नूरानी हो जाता है और उसका ईमान पहाड़ की तरह मजबूत हो जाता है। फहश और बुरे कामों से दूरी, नमाज इंसान को बुराइयों से रोकती है। अल्लाह का वादा है कि नमाज उसके पढ़ने वाले को बुरे कामों से बाज रखती है। कबूलियत दुआ और महबूबियत, सबसे बड़ा इनाम यह है कि वो अल्लाह के करीब हो जाता है और जब वो बंदा अल्लाह से मांगता है तो अल्लाह उसे कभी खाली हाथ नहीं लौटाता। क्या आपका ये हाल नहीं कि आप बहुत मेहनत करते हैं मगर बरकत नहीं आती, आप वज़ाइफ करते हैं मगर कबूलियत नज़र नहीं आती? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हम अपने फ़र्ज़ में कमी करते हैं और अपने नफल को तरजीह देते हैं। जब तक आपकी 5 वक्त की नमाज में खुशू और हुजू ना हो तब तक आप तहज्जुद की बरक़ात को मुकम्मल तौर पर हासिल नहीं कर सकते। नमाज की तकमील ही आपकी दुआ को अर्श तक पहुँचाने में मददगार साबित होती है। शुक्र करने वाले और नाशुक्री करने वाले का अंजाम, अल्लाह ताला का इनाम और रहमत हमेशा शुक्र करने वालों के लिए होती है। शुक्र करने वाला वो शख्स होता है जो अल्लाह की छोटी से छोटी नेमत को भी कदर की निगाह से देखता है। नाशुक्री करने वाला वो जो बड़ी बड़ी नेमतें पाने के बावजूद हमेशा शिकवा करता रहता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने वाज़िया फरमा दिया है, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा अता करूँगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो यकीनन मेरा अजाब बहुत सख्त है। यहाँ 2 वाज़िया रास्ते हैं मोहतरम नाज़रीन। एक, शुक्र की राह, नेमतों में इजाफा और इत्मीनान कल्ब। जो बंदा हर हाल में अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, अल्लाह उसकी नेमतों में इजाफा कर देता है। शुक्र सिर्फ ज़बान से नहीं होता बल्कि उसका सही तरीका ये है कि अल्लाह की दी हुई नेमतों को उसकी अताअत में इस्तेमाल किया जाए। अगर अल्लाह ने माल दिया है तो उससे गरीबों की मदद करो। अगर अल्लाह ने सेहत दी है तो उसे रब की इबादत में लगाओ। शुक्र करने वाला हमेशा पुरसुकून रहता है। उसके चेहरे पर एक अजीब सा नूर होता है क्योंकि उसे यकीन होता है कि मेरा रब मुझे कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा। मोहतरम नाज़रीन, एक बुजुर्ग का वाक़या है। एक दफ़ा वो सख्त बीमारी में मुब्तला हो गए। जिस्म में शदीद दर्द था लेकिन उनकी ज़बान पर मुसलसल अल्हम्दुलिल्लाह जारी था। लोगों ने पूछा, बाबा आपको इतना दर्द हो रहा है और आप शुक्र कर रहे हैं? उन्होंने बहुत खूबसूरत जवाब दिया, मैं अल्लाह का शुक्र क्यों ना करूं, अगरचे उसने मुझे बीमारी दी लेकिन मेरी ज़बान को अपने जिक्र से तो नहीं रोका। अगर उसने जिस्म को थका दिया तो मेरे दिल को तो अपनी मोहब्बत से भरे रखा है। ये है शुक्र करने वाले का मकाम, जहाँ मुसीबतें भी रहमत में बदल जाती हैं। नंबर 2, नाशुक्री की राह, मुसीबतें और बरक़ात का खात्मा। उसके बरक्स नाशुक्री वो तारीक रास्ता है जो इंसान को तबाही की तरफ ले जाता है। नाशुक्री करने वाले की सबसे बड़ी मुसीबत ये होती है कि उसे अल्लाह की दी हुई कोई भी नेमत नज़र नहीं आती। वो हमेशा जो नहीं मिला उस पर अफसोस करता है बजाय उसके कि जो मिला है उस पर शुक्र करे।
ناشکرے لوگوں پر سب سے بڑی مصیبت یہ آتی ہے کہ ان کی زندگی سے برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ انہیں بہت سا مال ملتا ہے مگر سکون نہیں ملتا، انہیں صحت ملتی ہے مگر خوشی نہیں ملتی۔ وہ ہمیشہ خوف، بے چینی اور تنگی کا شکار رہتے ہیں۔ ناشکری انسان کے دل کو سخت کر دیتی ہے اور وہ اللہ کی رحمت کو محسوس کرنے کی صلاحیت کھو دیتا ہے۔ جب اللہ کسی قوم پر عذاب کا ارادہ کرتا ہے تو سب سے پہلے ان سے شکر کا جذبہ چھین لیتا ہے، اور جب وہ ناشکری کی انتہا کو پہنچ جاتے ہیں تو پھر ان پر مشکلات، آفات اور مصیبتوں کا نزول ہوتا ہے۔ ناشکری کا ایک اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ ان کی دعاؤں کی قبولیت کی رفتار کم کر دیتا ہے۔ جب ایک شخص کو مسلسل نعمتیں مل رہی ہوں اور وہ اس کا شکر ادا نہ کرے تو وہ اللہ کی نظر میں ایک محروم شخص بن جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کی دعائیں بھی عرش تک پہنچنے میں مشکل محسوس کرتی ہیں۔ شکر، تہجد اور محبت کا مظہر۔ محترم ناظرین، اب ہم اس اپنے مرکزی نقطے پر واپس آتے ہیں۔ تہجد کی نماز پڑھنا دراصل اللہ کی دی ہوئی زندگی، صحت اور ایمان پر عملی شکر ادا کرنے کا سب سے بڑا مظہر ہے۔ جب آپ رات کے آخری حصے میں اٹھ کر سجدے کرتے ہیں تو آپ اللہ کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ اے میرے رب، میں تیرا شکر گزار ہوں، تو نے مجھے یہ موقع دیا، میں سوئے ہوئے لوگوں سے زیادہ تجھے پیارا لگوں۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ آپ کو اپنے محبوب بندوں کی صف میں شامل کر لیتا ہے، اور ایک بار جب آپ اس محبوبیت کے درجے پر فائز ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کی زبان سے نکلنے والی ہر بات، آپ کے دل سے اٹھنے والی ہر حاجت اللہ کے ہاں فوراً قبولیت کا درجہ پا لیتی ہے۔ یہ تہجد دراصل آپ کے اور اللہ کے درمیان ایک وفاداری کا پختہ معاہدہ ہے، جس کے بعد آپ کی زندگی میں معجزاتی تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ محترم ناظرین، آپ نے اس ویڈیو میں تہجد کے مبارک وقت کی عظمت، ذکر الہی کی اہمیت اور شکر گزار بندوں پر رب کی بے پناہ انعامات کی تفصیل سنی۔ جب کوئی بندہ ان تمام روحانی مراتب کو طے کر کے رات کے اس آخری پہر میں اپنے رب کے سامنے دست بستہ کھڑا ہوتا ہے تو اس کے بعد جو معجزاتی تبدیلیاں اس کی زندگی میں رونما ہوتی ہیں وہ صرف شان کریمی کا ایک چھوٹا سا نمونہ ہوتی ہے۔ سجدہ وہ مقام جہاں تقدیریں بدلتی ہیں۔ محترم ناظرین، سجدہ بندے کا رب سے قربت کا وہ نقطہ ہے جہاں وہ اپنے سر کو اس جگہ پر رکھتا ہے جہاں اس کا دل ہوتا ہے۔ یہ بندے کی طرف سے تمام تکبر، تمام دنیاوی طاقتوں اور خواہشات کے سامنے ہتھیار ڈالنے کا اعلان ہے۔ آپ کا سر جھکتا ہے تو تقدیریں اٹھتی ہیں۔ ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے کہ سجدے کی حالت میں کی گئی دعا فوراً عرش تک پہنچتی ہے، کیونکہ اس لمحے بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ تہجد کا سجدہ عام سجدہ نہیں ہوتا، یہ وہ سجدہ ہے جو رات کی تاریکی میں کیا جاتا ہے، جب کوئی دیکھنے والا نہیں ہوتا، صرف آپ کا رب دیکھ رہا ہوتا ہے۔ جب آپ آنسوؤں کے ساتھ اپنے دل کی گہرائیوں سے اپنے رب کو پکارتے ہیں تو اللہ اس سجدے کو قدر کرتا ہے جو اس کے سوا کسی اور کے لیے نہیں کیا گیا۔ اللہ کی شان کریمی کا مشاہدہ۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ ہمارا رب کتنا سخی اور دینے والا ہے؟ ہم انسانوں کا یہ حال ہے کہ اگر کوئی ہم سے بار بار مانگے تو ہم اسے ناپسند کرتے ہیں، مگر اللہ کی شان اس قدر بلند ہے کہ وہ ہم سے ناراض ہوتا ہے اگر ہم اس سے نہ مانگیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ سے نہ مانگا اللہ اس پر غضبناک ہوتا ہے۔ تہجد کے وقت جب اللہ خود پکار رہا ہوتا ہے کہ کون ہے جو مجھ سے مانگے، تو اس وقت نہ مانگنا اللہ کی شان کریمی سے روگردانی ہے۔ جب بندہ تہجد میں اپنی حاجات پیش کرتا ہے تو اللہ اپنے فرشتوں کے سامنے اس پر فخر کرتا ہے اور حکم دیتا ہے کہ اس کی دعا فوراً قبول کی جائے۔ آپ کی زندگی میں کوئی بھی پریشانی ہو، چاہے وہ قرض کا پہاڑ ہو، بیماری ہو، روزگار کی تنگی ہو یا اولاد کی نافرمانی ہو، یہ تمام مسائل اللہ کے ایک کن کے محتاج ہیں، اور وہ کن سب سے زیادہ مؤثر تب ہوتا ہے جب ہم اس کی بارگاہ میں عاجزی کے ساتھ حاضر ہوں۔ کیسے زندگی میں روحانی تبدیلیاں آتی ہیں؟ جب آپ اس تسلسل اور سچائی کے ساتھ تہجد کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں تو آپ کی زندگی میں مندرجہ ذیل روحانی تبدیلیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں، جنہیں آپ خود محسوس کریں گے۔ دل کا بدلنا۔ آپ کا دل نرم ہو جاتا ہے، لوگوں کے لیے نفرت، کینہ اور بغض ختم ہو جائے گا۔ آپ کے اندر ایک سکون اور ٹھہراؤ آ جائے گا جو پہلے کبھی نہیں تھا۔ لوگوں کے دلوں میں عزت۔ اللہ آپ کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت اور عزت پیدا کر دے گا۔ آپ جہاں چاہیں گے لوگ آپ کی قدر کریں گے، کیونکہ ان کی نظر میں آپ کا مقام نہیں بلکہ اللہ کی نظر میں آپ کا مقام بڑھ چکا ہے۔ غیب سے مدد۔ آپ کے ہر کام میں غیب سے مدد شامل ہوگی۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ کوئی نادیدہ طاقت آپ کے کام بنا رہی ہے۔
راستے آسان کر رہی ہے۔ یہ وہ مدد ہے جو اللہ اپنے محبوب بندوں کے لیے بھیجتا ہے۔ وسوسے سے نجات، شیطان کے وسوسے اور نفس کی برائیاں آپ کو تنگ کرنا چھوڑ دیں گی۔ تہجد کا نور آپ کے دل سے تاریکی کو دور کر دے گا۔ یہ تمام تاریکیاں اس لیے آتی ہیں کیونکہ آپ نے خود کو اللہ کے سپرد کر دیا۔ آپ نے رات کے نیند کو اللہ کی محبت پر قربان کر دیا۔ وہ کنجی جو دعا کو عرش تک پہنچ جاتی ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے وہ کون سا عمل ہے جو اس وقت کی عظمت اور سجدے کی گہرائی کے ساتھ مل کر آپ کی حاجت کو فوراً پورا کروا دے۔ وہ کون سی تسبیح ہے جسے ہم عرش ہلا دینے والی تسبیح کہہ رہے ہیں؟ تہجد کے وقت جب بندہ یہ خاص تسبیح پڑھتا ہے تو یہ تسبیح ایک کنیکشن کا کام کرتی ہے۔ یہ آپ کی آواز کو اللہ کے توجہ تک پہنچانے کا سب سے تیز ذریعہ ہے۔ یہ تسبیح صرف الفاظ کا اعادہ نہیں بلکہ یہ ایک ایسا عہد ہے جو بندہ اللہ سے کرتا ہے، اور اس عہد کی وجہ سے اللہ اس پر فوری رحم فرماتا ہے۔ یہ تسبیح تمام دعاؤں کا نچوڑ ہے، تمام فضائل کا خلاصہ ہے۔ آپ کی تمام محنت، آپ کی آنکھوں کے آنسو، آپ کی جاگی ہوئی راتیں آپ اس تسبیح کے ساتھ مل کر ایک مکمل وظیفے کی شکل اختیار کریں گے۔ یہ وظیفہ ایک ایسا نسخہ ہے جو ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے پیارے صحابہ کو سکھایا۔ یہ وظیفہ آسان بھی ہے اور روحانی طاقت کا مرکز بھی۔ محترم ناظرین، آپ نے اس بابرکت ویڈیو کے اندر تہجد کے وقت کی عظمت، اللہ کے انعامات کی بارش اور تمام روحانی تیاریاں جان لی جو اللہ کے محبوب بننے کے لیے ضروری ہے۔ اب انتظار کی گھڑی ختم ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو وہ کیمیائی نسخہ بتانے جا رہی ہوں، وہ عرش کو ہلا دینے والی تسبیح اور اس کے مکمل عمل سے متعارف کروانے جا رہی ہوں، جس کے کرنے کے بعد آپ کو یقین ہو جائے گا کہ آپ کی ہر بات اللہ سے منوانے والی طاقت آپ کے ہاتھ میں آ چکی ہے۔ یہ عمل تہجد کی نماز کے بعد اسی مصلی پر بیٹھ کر پورے خشوع و خضوع، یقین اور دھیان کے ساتھ شروع کرنا ہے۔ یہ عمل صرف چند منٹ کا ہے مگر اس کی روحانی گہرائی صدیوں کی عبادت سے زیادہ ہے۔ پہلا مرحلہ، دروازہ قبولیت، درود پاک۔ آپ نے سب سے پہلے نہایت دھیان کے ساتھ 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اگر آپ درود ابراہیمی پڑھیں جو کہ نماز میں پڑھا جاتا ہے تو افضل ہے کیونکہ یہ سب سے کامل درود ہے۔ نمبر 2، دوسرا مرحلہ، رب کی تعریف، بابرکت ناموں کی تسبیح۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کے ان 2 صفاتی ناموں کو ملا کر 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یا ودودو یا غنیو۔ ودودو کا مطلب ہے اے بہت محبت کرنے والے۔ اس نام کا ذکر آپ کو اللہ کا محبوب بناتا ہے اور آپ کے لیے مخلوق کے دلوں میں محبت ڈالتا ہے۔ یا غنیو کا مطلب ہے اے بے نیاز۔ یہ نام آپ کی تمام ظاہری اور باطنی ضروریات کو پورا کرنے، آپ کی تنگ دستی اور حاجت کو ختم کرنے کے لیے ہے۔ تیسرا مرحلہ، عمل کی روح والی تسبیح، عرش کو ہلا دینے والی۔ آپ نے یہ تسبیح نہایت عاجزی کے ساتھ 100 مرتبہ پڑھنی ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ کلمات محض دعا نہیں بلکہ یہ توحید کا اقرار، اللہ کی پاکی کا اعتراف اور اپنی غلطی کا اقرار ہے، یعنی ہر چیز کا اعتراف۔ یہ تسبیح اتنی طاقتور ہے کہ یہ آپ کی دعا کو فوراً قبولیت کا اعلیٰ درجے تک پہنچا دیتی ہے۔ چوتھا مرحلہ، استغفار کی تسبیحات۔ آپ نے 100 مرتبہ استغفار کی تسبیح پڑھنی ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ یہ توبہ آپ کے عمل کو تازہ، پاک اور بے عیب بنا دے گی۔ تمام مراحل مکمل کرنے کے بعد آخر میں آپ نے ایک بار پھر اپنے عمل کی قبولیت کے لیے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر پورے یقین کے ساتھ اپنے رب سے وہ تمام حاجات مانگیں جو آپ کے دل میں ہیں۔ آپ کو اس وقت دل میں یہ یقین رکھنا ہے کہ آپ کے اور اللہ کے درمیان اب کوئی پردہ نہیں ہے۔ اس عمل کی فضیلت یہ ہے کہ یہ سچے دل سے کیا گیا وظیفہ اللہ کے عرش کو جھکا دیتا ہے، آپ کی حاجت کو اہمیت دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو فوراً پورا کرتا ہے اور آپ کو اپنے محبوب بندوں میں شامل کر لیتا ہے۔ اللہ کا وعدہ ہے کہ تہجد میں مانگنے والا کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹایا جاتا۔ محترم ناظرین، میں آپ سے یہ التجا کرتی ہوں کہ اس عمل کو کم از کم 21 دن تک مسلسل کیجیے۔ یہ عمل آپ کی تقدیر بدلنے، آپ کی حاجات کو پورا کرنے اور آپ کو اللہ کا محبوب ترین بندہ بنانے کا ذریعہ ہے۔ یقین اور محبت کے ساتھ کی گئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، کمنٹ سیکشن میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔